बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंसान जब अपनी गुज़री हुई ज़िंदगी को देखता है तो उसे वो एक ख्वाब की मानंद लगती है, जस्ट अ ड्रीम। गुज़री हुई ज़िंदगी उसकी 15 साल की हो, 40 साल की हो, 60 साल की हो, हत्ता कि एक इंसान जो है जब बिस्तर मर्ग पे पड़ा हुआ होता है 80-85 साल की ज़िंदगी गुजार के, तो अगर जब वो देखता है कि माजी के अंदर उसकी ज़िंदगी कैसी रही तो ख्वाब की मानंद चीज़ें उसके जहन के अंदर आती हैं और ये ज़िंदगी जो है ये बड़ी ही मुख्तसर नज़र आती है, इतनी मुख्तसर कि बहुत ही मुख्तसर। फिर ज़िंदगी वक्त बहुत तेज़ी से गुज़र रहा है, टाइम बहुत तेज़ी से गुज़र रहा है और इंसान को पता भी नहीं लगता कि किस कदर तेज़ी से उसका वक्त जो है वो गुज़र रहा है। यूँ लगता है कि घंटों की बजाय दिन गुज़र रहे हैं, दिनों की बजाय हफ्ते, हफ्तों की बजाय महीने और महीनों की बजाय साल गुज़र रहे हैं, सालों की बजाय डेकेड्स गुज़र रहे हैं और यूँ एक इंसान की ज़िंदगी जो है वो तमाम हो जाती है। माँ सिवाय इसके कि जब एक इंसान का मुश्किल वक्त आ जाता है, किसी डिफ़िकल्टी के अंदर, किसी परेशानी के अंदर, किसी ट्रबल के अंदर, तो इंसान महसूस ये करता है कि वक्त है कि गुज़र ही नहीं रहा, वक्त है कि जैसे बहुत तवील हो गया हो, कि जैसे एक दिन जो है वो एक हफ़्ता और हफ़्ता जो है वो महीना बन गया हो और महीना साल बन गया हो। लेकिन मजमूई तौर पे हकीकत यही है कि एक इंसान को गुज़री हुई ज़िंदगी एक ख्वाब की मानंद लगती है और वक्त गुज़रता हुआ वक्त जो है वो बहुत तेज़ी से गुज़रता हुआ नज़र आता है। और ये जो तेज़ी से गुज़रता हुआ वक्त है, तेज़ी से गुज़रते हुए नज़र आने वाला वक्त जो है, यही इस बात की दलील है कि एक इंसान जो है वो अपनी ज़िंदगी को एक ड्रीम की मानंद, एक ख्वाब की मानंद देखता है। और अगर ये सच है, अगर ये हकीकत है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जब हम अपनी बिस्तर मर्ग पे पड़े हुए होंगे तो फिर जब हम अपनी ज़िंदगी को वापस देखेंगे तो हमें एक ख्वाब की मानंद ही नज़र आएगी। हाँ, ये भी हो सकता है कि एक इंसान जो है वो बुढ़ापा और बीमारी जो है उसको देख ही ना पाए और उससे पहले ही अचानक इस दुनिया से रुखसत हो जाए। लेकिन ये तमाम तर बातें जो हैं, ये तमाम तर बातें एक तरफ इशारा कर रही हैं और वो एक तरफ ये है कि एक इंसान जो है उसको अपनी ज़िंदगी की कदर करनी चाहिए, एक इंसान को अपने वक्त की कदर करनी चाहिए, क्योंकि वक्त जो है वो बहुत तेज़ी के साथ गुज़र रहा है और एक इंसान की ज़िंदगी जो है अनकरीब हमें ये महसूस होना है कि मेरी जो ज़िंदगी है वो तो अब इख्तिताम के करीब है और मेरे पास बहुत थोड़ा वक्त बचा हुआ है। मेरे भाई और बहनों, हमारे लिए ये ज़रूरी है कि जो दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे और आपको अता किया, उस दिन को हम बेहतर अंदाज़ के अंदर, हम एक ख़ूबसूरत के अंदाज़ के अंदर, हम मेमोरेबल अंदाज़ के अंदर गुजारने की कोशिश करें और ये समझें और इस बात को परसीव करें कि शायद मेरा आज का दिन जो है वो मेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन हो और मैंने इस दिन को एक ऐसे अंदाज़ के अंदर, एक ऐसे तरीके से गुजारना है कि जिसकी वजह से मेरी ज़िंदगी जो है, मैंने हर एक ज़िंदगी के दिन को इस अंदाज़ के अंदर गुजारना है, गुजारने की कोशिश करनी है कि जब मेरी ज़िंदगी जो है वो इख्तिताम को पहुँचे तो मुझे ये शर्मिंदगी ना हो, ये महसूस ना हो कि मैंने अपनी ज़िंदगी को बर्बाद कर दिया, मैंने अपनी ज़िंदगी को ज़ाया कर दिया, बल्कि एक इंसान ये महसूस करे कि मैंने अपनी ज़िंदगी को और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दिए हुए वक़्त को बेहतर अंदाज़ के अंदर और मज़ीद बेहतर अंदाज़ के अंदर गुजारने की कोशिश की।
ایک انسان کے لیے اس سے بڑی، اس سے زیادہ اہمیت کی حامل جو ہے وہ بات نہیں ہے کہ ایک انسان اپنی زندگی کو بہتر انداز کے اندر، میموریبل انداز کے اندر اور اس انداز کے اندر گزارنے کی کوشش کرے کہ بستر مرگ پہ پڑے ہوئے جب ایک انسان کو یہ محسوس ہو کہ میری زندگی میں اپنی زندگی کے آخری مرحلے بلکہ آخری ایام سے گزر رہا ہوں، تو انسان اپنی زندگی کو واپس دیکھتے ہوئے ندامت کا اور شرمندگی کا شکار نہ ہو، بلکہ اللہ رب العزت کا شکر ادا کرے کہ میں نے اپنی زندگی کے اویلیبل ٹائم کو، میں نے اپنی زندگی کو کہ ایک ایک دن کو بہتر انداز کے اندر اور خوبصورت انداز کے اندر گزارنے کی اور استعمال کرنے کی کوشش کی۔ میں نے اپنے اویلیبل ٹائم کو، میں نے اپنے اللہ کی دی ہوئی اویلیبل صلاحیتوں کو اور انرجی کو اور اپنے وسائل کو بہتر انداز کے اندر بامقصد کاموں کے اوپر صرف کیا۔ اور آج پھر اگر ایک انسان جو ہے اس کی یہ سوچ ہے، اس کا یہ سٹائل ہے، اس کا طریقہ کار جو ہے، تو اللہ رب العزت کی عدالت کے اندر وہ ایک انسان جو ہے وہ سرخرو ٹھہرے گا، اور ایک انسان جو ہے جن انسانوں کا اس انسان سے واسطہ رہا وہ بھی یہ سمجھیں گے، وہ بھی یہ محسوس کریں گے کہ ہمیں کسی بہتر اور کسی قابل قدر انسان سے واسطہ رہا۔ بات اتنی سی ہے، بات مختصر سی ہے۔ اس مختصر سی بات کو، اس اعلیٰ بات کو ایک انسان اپنی زندگی کا شعار بنانے کی کوشش کرے، اور ایک انسان یہ سمجھے کہ مجھے اللہ نے ایک ہی بار اور صرف ایک ہی بار زندگی عطا فرمائی ہے، اور یہ زندگی جو ہے یہ ایک آزمائش ہے، یہ زندگی جو ہے وہ ایک ایگزامینیشن ہے، یہ زندگی جو ہے وہ ایک ٹرائل ہے، اور اس ٹرائل کے اندر میں نے کچھ اس انداز سے زندگی کو بسر کرنا ہے کہ جب میں اللہ کے حضور پیش کیا جاؤں تو مجھے ندامت اور شرمندگی کا احساس نہ ہو۔ ہاں، یہ ضرور محسوس کروں کہ کاش میں اپنی زندگی کو اور بہتر انداز کے اندر گزارنے کی کوشش کرتا۔ ایک دن جو ہے ہمیں اگر ہمارا یہ موٹو بن جائے، اگر ہمارا یہ نصب العین بن جائے، تو ہمیں اپنے ہر ایک دن کے اوپر فوکس کرنا ہوگا، کانسنٹریٹ کرنا ہوگا، اور یہ کمٹمنٹ کرنا ہوگی اپنے ضمیر کے ساتھ، اپنے اللہ رب العزت کے ساتھ، کہ میں ہر ایک دن کو زیادہ سے زیادہ بامقصد بنانے کی کوشش کرتی رہوں گی، اور اپنی زندگی کو زیادہ سے زیادہ اور اپنے زندگی کے ہر ایک دن کو بہتر سے بہتر انداز کے اندر، بہتر سے بہتر کاموں کے اندر استعمال کرنے کی کوشش کرتا اور کرتی رہوں گی۔ اللہ رب العزت میرا اور آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی زندگی کو بامقصد اور بہتر انداز کے اندر گزارنے کی پوری کوشش کریں، جد و جہد کریں۔ جزاک اللہ۔